start learning the physics by clearing the concept, and then you feel that you love with physics. Assalamu alaikum. Hope you all are fine and doing good. It's me Mahnoor. I welcome you to my YouTube channel Physics of the Universe. Dear students, first year physics chapter number 2 वेक्टर्स एंड इक्विलिब्रियम को हम स्टडी कर रहे हैं. लेक्चर 3 है आज हमारा. टॉपिक ऑफ डिस्कशन भी काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, विच इज यूनिट वेक्टर. इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है आज के लेक्चर में इंशाल्लाह कवर करेंगे. डेफिनेशन से स्टार्ट ले लेते हैं. द डायमेंशनलेस वेक्टर हैविंग मैग्नीट्यूड 1 एंड यूज्ड टू रिप्रेजेंट द डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर इज कॉल्ड यूनिट वेक्टर. जनाब वो वेक्टर जो आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करता है और उसका मैग्नीट्यूड 1 होगा और वो एक डायमेंशनलेस वेक्टर होगा, ऐसा वेक्टर हमारे पास यूनिट वेक्टर है. वो वेक्टर जो आपको डायमेंशन प्रोवाइड करे, आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करे और एक डायमेंशनलेस वेक्टर हो, वो उसका मैग्नीट्यूड 1 हो, सो ऐसा वेक्टर हमारे पास यूनिट वेक्टर है. इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ज़रा दूसरी डेफिनेशन को देखें. द यूनिट वेक्टर आर यूजुअली यूज टू स्पेसिफाई डायरेक्शंस. अब हमने क्या कहा कि मैग्नीट्यूड 1 होगा, पहली डेफिनेशन में कहा, लेकिन दूसरी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग तो ये कह रहे हैं कि ये तो हमारे पास स्पेसिफाई जो होता है डायरेक्शंस के लिए होता है. और फिर क्यों कहा है मैग्नीट्यूड 1, क्यों के देखें अब हम कह रहे हैं कि मैग्नीट्यूड 1 होगा लेकिन ये स्पेसिफाई करता है डायरेक्शंस को, इसलिए ये बात की है क्योंकि ये तो एक वेक्टर है ना, वेक्टर है तो वेक्टर आपको मैग्नीट्यूड भी प्रोवाइड करता है, डायरेक्शन भी प्रोवाइड करता है. अब बेसिकली ये यूनिट वेक्टर डायरेक्शन को स्पेसिफाई करता है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि इसका कोई मैग्नीट्यूड नहीं होगा. इसका मैग्नीट्यूड 1 होगा और उसकी क्वांटिटी हमेशा 1 होगी. दैट इज़ वाई वी कॉल इट एज ए यूनिट वेक्टर. अब ये जो है हमारे पास डायरेक्शन को स्पेसिफाई करता है. देयरफॉर दे डू नॉट हैव एनी डायमेंशन और यूनिट लाइक अदर वेक्टर्स. और अदर यूनिट की तरह, अदर क्वांटिटीज़ की तरह, अदर वेक्टर्स की तरह इसका कोई डायमेंशंस नहीं होंगे, यानी कि इसका कोई यूनिट नहीं होगा. जब यूनिट नहीं है तो डायमेंशंस ये आप कैसे निकालेंगे. सो ये हमारे पास वेक्टर की डेफिनेशन. अब ज़रा इस वेक्टर की डेफिनेशन को कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल मैंशन किया. आप देखें ये सिंपली एक ए वेक्टर है. एरो क्या रिप्रेजेंट कर रहा होता है, डायरेक्शन रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है. अब ए वेक्टर खुद किसके इक्वल होता है, एक वेक्टर हमारे पास हमें क्या प्रोवाइड करता है, मैग्नीट्यूड प्रोवाइड करता है, डायरेक्शन प्रोवाइड करता है, ठीक है. अगर मैं यहाँ पर ए वेक्टर की जगह इसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करूँ तो मॉड में रिप्रेजेंट करते हैं, मॉडुलस में, मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर और डायरेक्शन को हम कैप लगाते हैं, इसके ऊपर इसको हेड बोलते हैं. अब हमने अपनी क्लासेस में, जूनियर क्लासेस में आप लोगों ने ये स्टडी किया होगा कि एक कैप जो होता है वो इक्वल होता है ए वेक्टर डिवाइडेड बाय मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर. तो अगर मैं इस ए कैप को इधर लिख लूँ और इक्वल के साथ मैं यहाँ पे लिखूँ इक्वल का साइन अपनी जगह में, और ए वेक्टर किसके इक्वल है, ए वेक्टर बेसिकली गिव्स यू द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, ठीक है, ऑफ एनी वेक्टर. तो मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाई बाय डायरेक्शन, और मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर किसके इक्वल है, मैग्नीट्यूड के इक्वल है. तो मैग्नीट्यूड और मैग्नीट्यूड एक दूसरे से कैंसिल होते हैं. सो आपके पास यहाँ पर रह जाता है ए कैप इज इक्वल टू डायरेक्शन. तो मतलब क्या है, ये ए कैप किसको रिप्रेजेंट करे, बेसिकली ये रिप्रेजेंट करे आपके यूनिट वेक्टर को. तो मतलब ये कि अब यहाँ पर तो कोई वेक्टर डायरेक्शन तो मिल गई, तो मैग्नीट्यूड क्या है, कुछ नहीं है, तो 1 है. तो मैग्नीट्यूड क्या है, 1 है. तो इसीलिए हम कहते हैं कि वो वेक्टर, ठीक है, यूनिट वेक्टर आर यूजुअली यूज्ड टू स्पेसिफाई डायरेक्शन. ये तो डायरेक्शन को ही स्पेसिफाई करता है, ठीक है, एज वी कैन अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल. सो ये डायरेक्शन को ही स्पेसिफाई कर है, लेकिन क्योंकि इसके कोई यूनिट नहीं है तो इसका कोई डायमेंशन ही नहीं है, इसीलिए इसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो 1 होगा. और यही थी वेक्टर्स का, यही यूनिट वेक्टर्स का कॉन्सेप्ट था जो मैंने आपको क्लियर करवा ली, ठीक है. डायमेंशनलेस है, कोई यूनिट नहीं है, दैट इज़ वाई डायमेंशनलेस क्वांटिटी, लेकिन मैग्नीट्यूड क्या है, 1 है, ठीक है. और रिप्रेजेंट क्या करता है, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, किसकी डायरेक्शन की, वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है. ये है हमारे पास यूनिट वेक्टर को कॉन्सेप्ट. फर्दर देख लेते हैं हमारे पास क्या है एग्जाम्पल के बाद. अच्छा जनाब, तो यहाँ पे देख लेते हैं, मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, सो वी कैन से दैट वेक्टर इज अ डायमेंशन यूनिट वेक्टर. ये बेसिकली दिस करेक्ट कर लेना, यहाँ पर यूनिट है, ठीक है, ये हमारे पास यूनिट है. सो वी कैन से दैट यूनिट वेक्टर इज अ डायमेंशनलेस वेक्टर. अब हमने ये कहा कि हमारे पास यूनिट वेक्टर जो है ये हमारे पास डायमेंशनलेस वेक्टर है. ऐसा ही है, जब हमारे पास डायमेंशनलेस वेक्टर होता है कोई जिसके डायमेंशंस नहीं होते, तो ऑब्वियसली याद रखें कि वेक्टर तो है ना, तो मैग्नीट्यूड कुछ ना कुछ तो होगा, और वह कुछ ना कुछ है एग्जैक्टली 1,
ٹھیک ہو گیا. ریپرزینٹ کس سے کرتے ہیں؟ ویکٹر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یونٹ ویکٹر کو بائی ود اے کیپ اور ہیڈ. اس کو کیپ بھی بولتے ہیں اور ہیڈ بھی بولتے ہیں. کسی ویکٹر کے اوپر آپ کیپ لگا دیں یا اس کو ہیڈ لگا دیں سو وہ بیسیکلی آپ کے یونٹ ویکٹر کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یونٹ ویکٹر مطلب آپ کی ڈائریکشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے, اور آپ کو جو ہے وہ اور بیسیکلی اس کو یہ یونٹ ویکٹر کو ہی ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. اب دیکھ لیتے ہیں ریپرزینٹیشن آف یونٹ ویکٹر ان کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم. along ایکس ایکسس دیکھیں گے. ٹھیک ہے, کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم میں ہم نے پچھلے لیکچر میں کور کر لیا تھا کہ اس کے اندر ہمارے پاس جو ٹرمز یوز ہوتی ہیں وہ اوریجن ہوتا ہے. along ایکس ایکسس کیا ہوگا, وائی ایکسس کیسے ریپرزینٹ کریں گے اور زی ایکسس کیسے ریپرزینٹ کریں گے. سو along ایکس ایکسس جو ہے یہ ایک ویکٹر یونٹ ویکٹر ہے نا, تو یونٹ ویکٹر along ایکس ایکسس کارٹیزین کوآرڈینیٹ میں ریپرزینٹ ہوگا آئی. ٹھیک ہے, آئی کے اوپر کیپ کیونکہ یہ یونٹ ویکٹر کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. along وائی ایکسس جو ہے the unit vector along y axis is represented by j. اب j لگائیں گے, اس کے اوپر کیپ لگائیں گے تو یہ کیا شو کر رہا ہے؟ ڈائریکشن آف z. ٹھیک ہے, یونٹ کارٹیزین کوآرڈینیٹ میں کیا شو کر رہا ہے؟ یہ ہمارے پاس ایک یونٹ ویکٹر ہے جو کہ ہمارے پاس ڈائریکشن شو کرے گا اس کی ویکٹر کی along وائی ایکسس. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ along زیڈ ایکسس کیا شو کرے گا؟ the unit vector along زیڈ ایکسس is represented by k. اب زیڈ ایکسس کے along کسی بھی ویکٹر کی آپ نے ڈائریکشن کو شو کرنا ہوگا سو یو ول یوز دا لیٹر کے اور اس کے اوپر جو ہے آپ کے پاس ڈائریکشن لگے گی جو کہ ہیٹ یا کیپ ہوگی. اب کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم کو ذرا یہاں پہ دیکھ لیں, میں نے ڈرا کیا ہے. اس میں ہمارے پاس کیا ہے؟ کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم ڈرا کیا. ٹھیک ہے, ایکس ایکسس ہے, اس کے کراسپونڈنگ میں ایکس بار ہے. ٹھیک ہے, پھر وائی ہے, اس کے کراسپونڈنگ میں وائی بار ہے, پھر زیڈ ہے, اس کے کراسپونڈنگ میں زیڈ. تو اب یہاں پر یہ جو میں نے لائنس لگائی ہیں, ایرو لگایا, بیسیکلی یہ ویکٹر کو شو کرے, ڈائریکشن کو شو کرے. تو اگر along ایکس ایکسس میں نے کسی ویکٹر کو شو کرنا ہوگا تو میں اس کے اوپر آئی لگا کے آئی کیپ لگاؤں گی. ٹھیک ہے, آئی کے اوپر آئی کیپ لگے گا, آئی کے اوپر کیپ لگے گا. along وائی ایکسس اگر میں کسی ویکٹر کی ڈائریکشن کو شو کروں گی تو زیڈ کے اوپر کیپ لگے گا. along زیڈ ایکسس اگر میں کسی بھی ویکٹر کی ڈائریکشن کو شو کروں گی تو کے اوپر کیپ لگے گا. اٹس آل اباؤٹ دا اٹس آل اباؤٹ کہ آپ کیسے جو ہے وہ ہاؤ ٹو ریپرزینٹ دا یونٹ ویکٹر ان کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم either it's along x axis y axis اور z axis. تو آپ دیکھ لیتے ہیں کہ آگے کیا ہے. اب یہاں پر دیکھیں the unit vector can not change the magnitude or dimension of anything or any quantity. یہ جو unit vector i j k میں نے آپ کو بتایا کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم میں بیسیکلی یہ آپ کو صرف ڈائریکشن ہی بتا رہے ہوتے ہیں. یہ کسی بھی کوانٹٹی کا میگنیچیوڈ چینج نہیں کر سکتے, اس کی ڈائریکٹ ڈائمینشنس کو چینج نہیں کریں گے, مطلب یہ کسی کوانٹٹی پر افیکٹ نہیں کریں گے, اس کا کوئی بھی فیکٹر جو ہے وہ چینج نہیں ہوگا بلکہ صرف اور صرف اس کی ڈائریکشن کو شو کریں گے. یہاں پہ یہی مینشن ہے دیس کوانٹٹی دیس ویکٹر یونٹ ویکٹر انڈیکیٹس اونلی دا ڈائریکشن آف اینی ویکٹر. یہ کسی بھی ویکٹر کی ڈائریکشن کو شو کریں گے. آلسو اگر یہ جو آپ نے دیکھا تھا, میں نے آپ کو جو پیچھے کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم جو میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتی ہوں جو کہ میں نے یہاں پہ بنایا ڈرا کیا ہے, یہ جو کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم ہے اور یہ جو ہمارے پاس یونٹ ویکٹرز ہیں اٹ میکس دا اینگل آف 90 ڈگری مینس دے آر نارمل. ٹھیک ہے, تو یہاں پر میں نے کارٹیزین کوآرڈینیٹ سسٹم اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھ لیں, میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ along ایکس ایکسس, ٹھیک ہو گیا, ایکس ایکسس, یہ وائی ایکسس بن گیا اور یہ ہمارے پاس زیڈ ایکسس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ وائی ایکسس. ٹھیک ہے, اور یہ کیا ہے؟ نارمل ایک دوسرے کے. ٹھیک ہے, یہ نارمل ٹو دا پلین ہے. سو یہ ریپرزینٹیشن تھی کس کی؟ یونٹ ویکٹر کی. سو اٹس آل اباؤٹ دا ٹوڈیز لیکچر جس میں ہم نے کور کر لیا اپنے یونٹ ویکٹر کو. اس کے کانسیپٹ کو اچھے طریقے سے کلیئر کر لیں. ٹھیک ہے, تاکہ آگے جتنے بھی ہم اس چیپٹر سے ریلیٹڈ جتنے ٹاپکس پڑھیں گے اس میں یونٹ ویکٹر اگر جو ہے وہ یوز ہوتا ہے تو آپ کو اس کا کانسیپٹ جو ہے وہ کلیئر ہوگا. انشاءاللہ سیکوینس کے ساتھ نیکسٹ ٹاپک کی طرف بڑھیں گے, ملیں گے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ.